बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ लाहौर का वो मेगा प्रोजेक्ट जो मिलियन डॉलर्स की लागत से शहर का नक्शा बदलने जा रहा है। बाटी चौक की अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिकल वायरिंग हो, दाता दरबार का अर्बन रिन्यूअल प्लान, या फिर ज़मीन के नीचे बनने वाला ये जदीद सबटेरेनियन सबवे, आज की इस वीडियो में हम इन तमाम हाई टेक इंफ्रास्ट्रक्चर अपडेट्स का जायज़ा लेंगे। तो मेरे साथ रहिएगा, क्योंकि बाटी चौक से दाता दरबार तक लाहौर अब एक स्मार्ट सिटी में तब्दील हो रहा है। अच्छा, जो पहली चीज़ आपको मैं बताने वाला हूँ, लोकेशन पहले आपको बता दूँ ताकि एक बात की जो है ना बिल्कुल क्लियर समझ आ जाए कि ये जो एरिया है, ये जो जगह है, ये गामे शाह वाली साइड वो आपको दिखा रहा हूँ। और पिछले हफ्ते जब मैंने बाटी चौक का विज़िट यहाँ पर किया था तो यहाँ पर बड़े पैमाने पर जो है एक्सकीवेशन का काम यहाँ पर जारी था, और उस वक्त यहाँ पर बड़े साइज़ के कंड्यूट पाइप से जो है ना यहाँ पर बिछाए गए थे, काफ़ी ज़्यादा तादाद में थे, ताकि शहर के इस अहम हिस्से को जदीद अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिकल वायरिंग सिस्टम पर मुंतकिल किया जा सके। लेकिन अब सिर्फ एक हफ्ते बाद जब मैं यहाँ पर आया हूँ तो यहाँ की जो सूरत हाल है वो मुकम्मल तौर पर बदल चुकी है, और काम की जो रफ्तार है उसको देखकर अब ऐसा लग रहा है कि इंतज़ामिया इस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को बहुत जल्द मुकम्मल करना चाहती है। वैसे बाटी चौक की जो कंप्लीशन डेट है ना, वो अगर मैं आपको बताऊं तो जून और जुलाई की डेडलाइन दी गई है। यानी बाटी चौक का जितना खूबसूरत बनाया जाना है मोनी रोड को, उसके लिए 6 माह का वक्त दिया गया है, और इंशाल्लाह इसी के अंदर ये प्रोजेक्ट मुकम्मल हो जाएगा। अच्छा, तो यहाँ पर जो अपडेट है ना, वो आप देख सकते हैं कि वो तमाम पाइप्स जिनके ज़रिए हाई वोल्टेज केबल्स गुजारी जानी थी और मुकम्मल तौर पर कंक्रीट इनकेसमेंट के साथ कवर ये कर दिए गए हैं। यानी जो पाइप पिछले हफ्ते डाले गए थे वो मुकम्मल तौर पर इस वक्त कवर कर दिए गए हैं, और ये एक बहुत ही अहम सेफ्टी प्रोटोकॉल भी है, ताकि मुस्तकबिल में किसी भी शॉर्ट सर्किट या फिर नेचुरल डिजास्टर जैसी नागहानी आफत से भी बचा जा सके। ये तो काम ये हो गया, लेकिन अब जो यहाँ पर हो रहा है वो भी आपको दिखाऊं। यहाँ पर 2 किस्म का काम मज़ीद और हो रहा है कि अब यहाँ पर प्राइमरी लाइंस के साथ साथ सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस बिछाने का काम भी शुरू हो चुका है, क्योंकि जो पिछले हफ्ते खुदाई हुई थी, पाइप डाले गए तो उसको कवर कर दिया गया। अब उससे आगे की तरफ मज़ीद जा रहे हैं, वहाँ पर भी पाइप्स डाले गए हैं, और वीडियो के अंदर आपको सारा कुछ नज़र आ भी गया। वैसे इस अंडरग्राउंड पावर ग्रिड का जो सबसे बड़ा फ़ायदा है ना, वो ये है कि अब हमें सड़कों पर लटकती हुई तारों का जंजाल बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा, जो न सिर्फ शहर की खूबसूरती को मुतासिर करती थी बल्कि पब्लिक सेफ्टी के लिए भी एक बहुत बड़ा ख़तरा होती थी। और इसके अलावा यहाँ पर मशीनरी भी आप देख सकते हैं हैवी, जो एक ज़मीन को लेवल को बिल्कुल बराबर कर रही है। अब यहाँ पर ये फाइनल टचिंग के उसमें पहुँच चुके हैं, अब इसकी खूबसूरती रह गई, वो इसके ऊपर अब काम होगा। तो इस मकसद के लिए पूरे एरिया को मुकम्मल तौर पर सील किया गया है, ताकि तमीराती काम के दौरान ट्रैफिक और पैदल चलने वालों को हैज़र्ड फ्री इन्वायरमेंट फराहम किया जा सके। ये स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट लाहौर के लिए एक बहुत ही अहम संगी मील साबित होने वाला है, और बाटी चौक की ये तब्दीली इस बात की इलामत भी है कि हम अर्बन प्लानिंग की तरफ तेज़ी से बढ़ रहे हैं। अब इस हवाले से आपकी क्या राय है, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आप आएँ ज़रा दाता दरबार के अंदर चलते हैं, वो भी आपको दिखाऊं वहाँ पर इस वक्त क्या हो रहा है। तो नाज़रीन, दूसरे नंबर पर बाटी चौक के साथ साथ लाहौर का सबसे बड़ा मेगा कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट इस वक्त दाता दरबार पर जारी है। जहां बाटी चौक का काम जो है 6 माह में मुकम्मल होना था, तो वही दाता दरबार की एक्सपेंशन एंड रेनोवेशन के लिए 1 साल का वक्त भी मुकर्रर किया गया है। और सबसे जो अहम बात है वो ये है कि पंजाब हुकूमत ने इस अजीम शान मनसूबे के लिए 14.3 अमेरिकन डॉलर्स का खतीर डेवलपमेंट बजट भी मंजूर किया है। और अगर इसको मैं आपको अमेरिकन डॉलर्स के मुकाबले में पाकिस्तानी करेंसी में बताऊं तो वो तकरीबन 4 अरब रुपए का जो है इसके लिए बजट मांगा गया है। यानी इसके लिए अप्रूवल वो भी हो चुका है, इसके ऊपर 4 अरब रुपए का खर्चा आएगा, जो इसकी अहमियत का मुंह बोलता सबूत भी है। लेकिन ये आपको यहाँ पर एक चीज़ बता दूँ, बड़ी अहम चीज़ के दाता दरबार प्रोजेक्ट और बाटी चौक ये दोनों अलग अलग प्रोजेक्ट है। दाता साहब के लिए 1 साल का
کے اندر مکمل ہوگا، جبکہ جو باٹی چوک ہے وہ 6 ماہ کے اندر یہ انشاءاللہ یہ مکمل ہو جائے گا۔ اور تعمیراتی کام کے حوالے سے ایک اور بڑی جو اپڈیٹ ہے، اہم اپڈیٹ ہے کہ داتا دربار پولیس اسٹیشن کو عارضی طور پر یہاں سے ختم کر دیا گیا ہے، لیکن پریشان ہونے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ جیسے ہی یہ سول انجینئرنگ کا کام مکمل ہوگا تو دربار کے اندر ہی پولیس کے لیے ایک جدید سیکیورٹی انفراسٹرکچر اور جگہ مختص کی جائے گی تاکہ زائرین کا تحفظ جو ہے وہ یقینی بنایا جا سکے۔ اور اس پروجیکٹ کا جو سب سے بڑا خوبصورت جو حصہ ہے دربار کا وہ اس کا سین ہے، جہاں زائرین کو دھوپ سے بچانے کے لیے خود کار ریٹریکٹیبل امبریلاز یعنی جو سایہ دار چھتریاں ہوتی ہے وہ یہاں پر لگائی جائے گی، اور اس کے لیے فنڈز کی جو فائنل فنانشل جو اپروول ہے وہ پہلے ہی اس کی مل چکی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ دربار کے مرکزی گنبد کی جو ریسٹوریشن ہے اور خوبصورتی ہے اس کا کام بھی پوری تیزی کے ساتھ جاری ہے، اور انشاءاللہ 1 سال کے اندر یہ آرکیٹیکچرل ماسٹر پیس اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ ہمارے سامنے ہوگا۔ تو یہ 2 اپڈیٹ ہوگی، چلیں ذرا تیسری بھی جانے، جو مین روڈ ہے جہاں پر ٹریفک کا شدید دباؤ بھی ہے اور وہاں پر جو سب وے بن رہا ہے وہ بھی دیکھتے ہیں۔ تو ناظرین اس وقت میں مین روڈ پر موجود ہوں اور آپ میرے دونوں طرف ٹریفک کا شدید دباؤ دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس پورے کنسٹرکشن ایریا کو بھی مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے، اور اس کی جو سب سے بڑی وجہ ہے کہ یہاں آپریٹ ہونے والی ہیوی کنسٹرکشن ایکوپمنٹ اور جو بڑی بڑی مشینیں ہیں دیو کامت، وہ مشینیں یہاں پر اپنا کام کر رہی ہے، اور انتظامیہ کی جانب سے اس ورک پلیس سیفٹی کو یقینی بنانا ایک بہت ہی زیادہ انتہائی اہم پازیٹیو سائن بھی ہے، تاکہ کسی بھی ناگہانی حادثے کے بغیر کام کو تیزی کے ساتھ آگے بڑھایا جا سکے۔ اور یہاں کی جو سب سے اہم پیش رفت ہے وہ یہ ہے کہ پیڈسٹرین سب وے یہاں پر جو سیدھا داتا دربار کے پاس جا کر کھلے گا۔ اس سسٹیننس ٹنل کا جو مقصد ہے وہ زائرین کو سڑک کی ٹریفک سے بچا کر ایک محفوظ اور پرسکون راستہ بھی فراہم کرنا ہے، اور اس سب وے پر کافی تیزی کے ساتھ اس وقت جو ہے وہ کام جاری ہے۔ یہ منصوبہ اربن موبیلٹی کے لحاظ سے لاہور کا ایک بہترین ڈیزائن بھی ثابت ہوگا، اور اس سب وے کے اندر جدید وینٹیلیشن سسٹم اور روشنی کا بہترین جو نظام ہے انتظام یہاں پر کیا جائے گا، تاکہ جو زیر زمین راستہ ہے اس میں حبس یا پھر اندھیرے کا سامنا یہاں کے زائرین کو نہ کرنا پڑے۔ اور اس پبلک ٹرانزٹ انفراسٹرکچر کی تعمیر میں جس طرح کی ہائی ٹیک انجینئرنگ استعمال ہو رہی ہے وہ بین الاقوامی معیار کے بالکل عین مطابق ہے، اور یہ تمام اقدامات اس بات کی ضمانت بھی ہے کہ مستقبل کا لاہور ایک جدید اور محفوظ شہر بننے بھی جا رہا ہے۔ تو ناظرین ہماری آج کی جو ویڈیو تھی داتا دربار پلس باٹی چوک کے حوالے سے وہ اتنی تھی، لیٹسٹ اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔